किसी मुतायन किताब के रिजाल पर लिखी गई किताबों का तारुफ, किसी मुतायन किताब के रिजाल पर लिखी गई किताबों का तारुफ। इसका मतलब ये है कि बाज़ दफ़ा ऐसा भी हुआ कि हज़रात मुहद्दिसीन ने किसी ख़ास एक किताब के रिजाल के हालात लिखे, मसलन किसी ने सिर्फ़ सही बुखारी के रावियों के तराजिम ज़िक्र किए, किसी ने सिर्फ़ सही मुस्लिम के रावियों के तराजिम, किसी ने बुखारी और मुस्लिम दोनों के रुवात के हालात ज़िक्र किए, और बाज़ ने सुनन तिरमिज़ी, सुनन नसाई, इबन माजा और अबू दाऊद के, बाज़ ने मुअत्ता मालिक और शरह मानी अल आसार के। तो आज के दर्स में उन किताबों का तज़किरा होगा जो किसी ख़ास एक किताब के रिजाल पर लिखी गई। तो उनमें सबसे पहले सही बुखारी के रिजाल पर लिखी गई किताबें। तो नंबर एक किताब का नाम है असामी मन रवा अन्हुम, असामी मन रवा अन्हुम, मुहम्मद इब्न इस्माइल अल-बुखारी, मिन मशाइखिही अल्लज़ीना ज़करहुम फी जामिअही सहीह। मुसन्निफ़ इमाम इब्न अदी रहमतुल्लाह अलैह, मुतवफ़ा 365 हिजरी। इस किताब में इन्होंने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उन मशाइख का तज़किरा किया है जिनसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में रिवायात नकल की हैं। लेकिन इस किताब में इमाम बुखारी के तमाम असातिज़ा का तज़किरा नहीं है, बल्कि सिर्फ़ इमाम बुखारी के उन उस्ताज़ों के हालात ज़िक्र किए हैं जिनसे इमाम बुखारी ने सही बुखारी में अहादीस नकल की। बात समझ गए। एक तो है ना इमाम बुखारी के तमाम असातिज़ा, वो तो बहुत ज़्यादा हैं, तो इस किताब में उनका इस्तियाब नहीं है, बल्कि इमाम बुखारी के जिन वो मशाइख जिनसे उन्होंने सही बुखारी में हदीसें ज़िक्र की हैं उन मशाइख के तराजिम इन्होंने ज़िक्र किए। तो इसमें नहायत इख्तिसार के साथ सिर्फ रावी का नामो नसब, उनके मशहूर असातिज़ा और तलामिज़ा का तज़किरा किया है। उमूमन एक से डेढ़ सतर में तर्जुमा होता है। ये किताब उस्ताज बदर बिन मोहम्मद अल अम्माश की तालीक और तहकीक के साथ एक जिल्द में दारुल बुखारी मदीना मुनव्वरा से तबाह। नंबर दो अल हिदायतु वल इरशाद फी मारिफती अहले सिकती वस्सदाद, अल हिदायतु वल इरशाद फी मारिफती अहले सिकती वस्सदाद। इमाम अबू नसर कलाबाजी रहमतुल्लाह अलैह, मुतवफ़ा 398 हिजरी। ये किताब हुरूफ़ तहज्जी की तरतीब पर है और इनका उसलूब ये है कि रावी का नामो नसब ज़िक्र करके चंद मारूफ असातिज़ा और तलामिज़ा का ज़िक्र करते हैं, और इमाम बुखारी ने सही बुखारी में उनसे कहाँ कहाँ हदीस नकल की है उसकी निशानदेही करते हैं।
اور بسا اوقات سن وفات بھی ذکر کرتے ہیں. اس کتاب میں کل 1525 تراجم کا تذکرہ ہے. 1525 یہ کتاب دو جلدوں میں دار المعرفہ سے طبع ہے. نمبر 3 التعدیل والتجریح، التعدیل والتجریح لمن روا عنه البخاری فی الصحیح، التعدیل والتجریح لمن روا عنه البخاری فی الصحیح. امام ابو الولید سلیمان بن خلف باجی رحمۃ اللہ علیہ، باجی متوفا 474 ہجری، 474 ہجری، یہ بڑے مشہور عالم گزرے ہیں. مسلک کے اعتبار سے یہ مالکی ہیں. انہوں نے موطأ مالک کی بڑی مفید شرح بھی لکھی ہے، المنتقی شرح الموطأ، اکثر اس کا نام کتابوں میں آتا ہے. قال الباجی، تو وہ باجی یہی ہیں، اور ان کی معروف کتاب یہ موطأ کی شرح ہے، المنتقی شرح الموطأ، اور ان کی دوسری یہ کتاب ہے معروف، التعدیل والتجریح. اس کتاب میں ان کا اسلوب یہ ہے کہ راوی کا نام و نسب ذکر کر کے راوی کے متعلق ائمہ جرح و تعدیل کی آراء ذکر کرتے ہیں، ائمہ جرح و تعدیل کی آراء ذکر کرتے ہیں. بخاری کے رجال پر لکھی گئی کتابوں میں یہ کتاب سب سے مفید ہے، اس اعتبار سے کہ اس میں راوی کے شیوخ اور تلامذہ کا بھی ذکر ہے، اہل علم کی آراء بھی ہیں، اور کہیں ان کی زندگی کے معروف واقعات بھی ہیں. اور مصنف ایک معتدل مزاج محقق عالم ہے، اور حدیث اور رجال پر ان کی گہری نظر ہے، اس اعتبار سے یہ کتاب مفید ہے. تو جامعیت اور حسن ترتیب کے لحاظ سے اب تک کی کتابوں میں یہ کتاب زیادہ مفید ہے. اس میں انہوں نے کل 1597 تراجم کا ذکر کیا ہے. یہ کتاب 3 جلدوں میں دار اللواء للنشر والتوزیع سے طبع ہے. یہ 3 کتابیں میں نے وہ عرض کیں جو صحیح بخاری کے رجال پر لکھی گئیں. صحیح مسلم کے رجال پر ایک کتاب لکھی گئی ہے جس میں صرف صحیح مسلم کے رجال کے احوال کا ذکر ہے، تو اس ایک کتاب کا نام ہے رجال صحیح مسلم. امام احمد بن علی بن اصبہانی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 428 ہجری، یہ کتاب حروف تہجی کی ترتیب پر ہے. اس میں راوی کے نام و نسب کے بعد ان کے شیوخ اور تلامذہ کا ذکر ہے، چند ایک اہل علم کی آراء کا ذکر ہے، اور کہیں کہیں سن وفات بھی ذکر کیے. اس میں انہوں نے کل 2248 تراجم ذکر کیے، 2248 تراجم ذکر کیے ہیں، اور یہ کتاب 2 جلدوں میں
दारुल मारिफा से तबाह है। अब इसी में तीसरा उन्वान है, सहीहैन के रिजाल पर लिखी गई किताबें। पहले तो था सही बुखारी पर, फिर सही मुस्लिम पर, और अब सहीहैन यानी दोनों को मिलाकर, दोनों किताबों को मिलाकर इनके रिजाल के हालात किन किन लोगों ने लिखे हैं। तो उनमें सबसे पहली किताब है रिजालुल बुखारी व मुस्लिम। इमाम दारकुतनी रहमतुल्लाह अलैह, मुतवफ़ा 385 हिजरी, इसमें इन्होंने सहीहैन के रुवात का तज़किरा किया है, लेकिन ये किताब अब तक तबा नहीं हुई, गैर मतबुआ किताब है। और इस किताब का कलमी नुस्खा कुतुब खाना आसफिया में रकम 127 पर मौजूद है। कुतुब खाना आसफिया में रकम 127 पर मौजूद है। हवाला है तारीख व तरासिल अरबी, जिल्द एक सफ़ा 264, तारीख व तरासिल अरबी, जिल्द एक सफ़ा 264। दूसरी किताब है अल जम्उ बैन रिजाल सहीहैन, अल जम्उ बैन रिजाल सहीहैन, इमाम अबू नसर कलाबाजी रहमतुल्लाह अलैह, मुतवफ़ा 398 हिजरी। इमाम अबू नसर कलाबाजी ने पहले सही बुखारी के रिजाल अलग से लिखे, फिर सही मुस्लिम के रिजाल अलग से लिखे, फिर उन दोनों को जमा करके अलजम्उ बैन रिजाल सहीहैन के नाम से, लेकिन ये किताब भी तबा नहीं है। मतबूआ किताबों में इस वक्त जो मैं अब आगे ज़िक्र करूँगा वो किताबें मतबूआ हैं। तो नंबर 3, अल मदखल इला मारिफत सहीहैन, इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह, मुतवफ़ा 405 हिजरी। इमाम हाकिम मशहूर आलिम है, ये वो हैं जिन्होंने अल मुस्तदरक अला सहीहैन और मारिफतु अनवाए उलूमिल हदीस लिखी। मारिफतु अनवाए उलूमिल हदीस, इसमें 52 अनवा हैं। और इनकी तीसरी किताब है तारीख़ नैसाबूर। तो ताकि पता चल जाए कि इस मुसन्निफ़ की दीगर किताबें भी हैं, तो बहरहाल इनकी ये जो किताब है अल मदखल इला मारिफत सहीहैन, इसमें इनका उसलूब ये है कि इन्होंने सही बुखारी और मुस्लिम के रिजाल के हालात लिखे, और इन्होंने पहले उन रावियों का तस्किरा एक साथ किया है जो मुत्तफ़क़ुन अलैह हैं, जो रावी बुखारी मुस्लिम दोनों के हैं उनका तस्किरा अलग किया है, जिन रावियों से सिर्फ सही बुखारी में रिवायात हैं उनका तस्किरा अलग किया है, और जिन से सिर्फ सही मुस्लिम में रिवायात हैं उनका तस्किरा अलग किया। मसलन अब इनके यहाँ पहला उनवान होता है मत्तफ़क़ अलैहि बुखारी व मुस्लिम, उनवान है मत्तफ़क़ अलैहि बुखारी व मुस्लिम, यानी इमाम मुस्लिम और बुखारी ने जिन रिजाल पर इत्तेफाक़ किया है, जिनसे दोनों ने हदीसें नकल की हैं, पहले उनके हालात लाते हैं। फिर उनवान होता है मन फ़रद बिहिल बुखारी, मन फ़रद बिहिल बुखारी, यानी इमाम बुखारी जिससे रिवायात के नकल करने में मुनफरिद है।
फिर तीसरा उन्वान होता है मन फरद बिही मुस्लिम। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह जिनसे रिवायात नकल करने में मुनफरिद है, तो ये किताब इस लिहाज से बड़ी अहमियत की हामिल है कि इसमें मुत्तफ़क़ुन अलैह रुवात का ज़िक्र भी है और मुनफरिद जो रावी अलग अलग हैं उनका तज़किरा भी है। इनका उसलूब यह है कि रावी का नामो नसब ज़िक्र करके मशहूर असातिज़ा और तनामिज़ा का ज़िक्र करते हैं और फिर उसके मुतालिक अहले इल्म की आरा ज़िक्र करते हैं, और इमाम बुखारी ने कहाँ उनसे रिवायत लाई है उसकी निशानदेही करते हैं। इस किताब के शुरू में इन्होंने उन सहाबा इकराम और सहाबियात का तज़किरा भी किया है जिनसे इमाम बुखारी ने इस किताब में हदीसें नकल की, उन सहाबा और सहाबियात का तज़किरा भी है जिनसे अहादीस नकल की गई हैं। इसमें कुल तराजिम की तादाद 2340 है, 2340 है, और ये किताब इस वक्त मकतबतुल उबेकान रियाज से तबा है, मकतबतुल उबेकान रियाज से। और इसी तरह ये किताब इब्राहिम बिन अली की तालीक के साथ दारुल मारिफा से भी तबा है। नंबर 4 रिजालुल बुखारी व मुस्लिम, इमाम हिबतुल्लाह बिन हसन लालकाई रहमतुल्लाह ने, इमाम हिबतुल्लाह बिन हसन लालकाई रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ा 418 हिजरी, लेकिन ये किताब भी अब तक तबा नहीं हुई। इसका नाम है और इसके बारे में ये मालूमात बहूसुन फ़ी तारीख़ सुन्नह, बहूसुन फ़ी तारीख़ सुन्नह सफ़ा 124 में उन्होंने ज़िक्र किया है कि अल्लामा हिबतुल्लाह ने इस नाम से किताब लिखी है, लेकिन चूंकि तबा नहीं है इसलिए इनका मनहज क्या है उसके बारे में पता नहीं चल सका। नंबर 5 अलजमउ बैन रिजाल सहीहैन, ये अल्लामा इब्ने कई सरानी रहमतुल्लाह अलैह, कई सरानी काफ या सीन रा अलिफ नून या, मुतवफ़ा 507 हिजरी, इस किताब में इन्होंने दो बड़े मुसन्निफीन की किताबों को जमा किया। एक हैं इमाम अबू नसर कलाबाजी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी किताब थी रिजालु सहीहिल बुखारी, और दूसरी इमाम अहमद बिन अली जिनकी किताब है रिजालु सही मुस्लिम। इन दोनों की किताबों को जमा करके और मज़ीद इजाफात के साथ इस किताब को इन्होंने मुरत्तब किया। तो गोया इमाम अबू नसर कलाबाजी से बुखारी के रिजाल ले लिए और अहमद बिन अली से मुस्लिम के रिजाल ले लिए, दीगर मज़ीद मालूमात इन्होंने अपने मुताले के साथ उसको भी बीच में शामिल कर दिया। तो इस तरह सहीहैन के रिजाल एक किताब में जमा हो गए। इस किताब का उसलूब यह है, मसलन इसमें उनवान यूँ होता है मन इस्मुहु इसहाक मिम्मन इत्तफ़क़ा अलैह, मन इस्मुहु इसहाक
ممن اتفق علی، یعنی اسحاق نام کے وہ راوی جن پر بخاری مسلم متفق ہے۔ تو اب راوی کے نام میں اب کبھی اسحاق بن محمد ہے، کبھی اسحاق بن احمد ہے، تو کبھی دادا کے نام میں اختلاف ہوتا ہے، کبھی باپ کے نام میں، کبھی کنیت لقب میں۔ تو ابھی اسحاق نام کے وہ راوی جس میں دونوں متفق ہیں ان کا ایک ساتھ ذکر کرتے ہیں۔ پھر آگے ان کا دوسرا عنوان ہوتا ہے افرادہ البخاری ممن اسمہ اسحاق، یعنی صحیح بخاری کے وہ راوی اسحاق نامی جو بخاری میں ہیں اور مسلم میں نہیں۔ پھر آگے عنوان ہوتا ہے افرادہ مسلم ممن اسمہ اسحاق، یعنی اسحاق نام کے وہ راوی جو مسلم میں ہیں اور بخاری میں نہیں ہیں۔ اسی طرح انہوں نے پوری کتاب میں ترتیب رکھی ہے، مثلا جو بھی نام ہے جیسے احمد، تو احمد نام کے متفق علیہ راوی کون کون سے، اور احمد نام کے وہ راوی جو صرف بخاری میں ہیں مسلم میں نہیں وہ کون سے، اور جو صرف مسلم میں بخاری میں نہیں وہ کون سے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا محنت طلب کام ہے کہ تمام ایک تو تمام راویوں کے نام کو حروف تہجی پہ کرنا، وہ بھی کوئی 100-200 نہیں، ہزاروں نام، اور پھر ان میں یہ تمیز کرنا کہ یہ بخاری مسلم دونوں کا ہے یا صرف بخاری کا ہے یا صرف مسلم کا ہے، اور پھر تمیز کس کے ذریعے، باپ دادا کے نام یا کنیت لقب سے۔ تو یہ ایک محنت طلب کام ہے جو ان محدثین نے کی۔ اس کتاب میں کل تراجم جو ہیں وہ تقریباً 4000 سے زائد ہیں۔ یہ کتاب اس وقت دائرۃ المعارف عثمانیہ حیدرآباد دکن سے طبع ہے۔ تو بہرحال یہ کتاب اہمیت کی حامل اس لیے ہے کہ اس میں متفقن علیہ روات کو الگ کیا گیا ہے اور متفرد راویوں کو الگ الگ کیا گیا ہے۔ نمبر 6، المغنی فی معرفت رجال الصحیحین، المغنی فی معرفت رجال الصحیحین۔ مصنف معاصر عالم ہے استاذ صفوات عبد الفتاح محمود، استاذ صفوات عبد الفتاح محمود معاصر عالم ہیں، انہوں نے اس کتاب میں صحیحین کے رجال کو جمع کیا۔ چونکہ یہ سب سے متاخر ہیں اس لیے اس کتاب کی ترتیب بہت عمدہ ہے، انہوں نے تکرار کو اور زائد باتوں کو حذف کر دیا، اسناد کو حذف کر دیا اور مختصر انداز میں ترجمہ لکھا، یعنی صرف راوی کا نام و نسب، مختصر احوال۔ اور اس کی اہم خصوصیت یہ ہے کہ اس میں ائمہ جرح و تعدیل کے اقوال بھی ہیں، یعنی جس راوی کا نام آتا ہے تو اس کے متعلق ائمہ کے اقوال بھی ہیں۔ اسی طرح مصنف نے ضبط کلمات، ضبط اسماء کا اہتمام کیا، یعنی راوی کے نام کا جو ضبط ہوتا ہے، تلفظ، تاکہ پڑھنے میں غلطی نہ ہو، تو انہوں نے ضبط کلمات اور اسماء کا بڑا اہتمام کیا۔ کنیتیں اور القابات بھی ذکر کیے اور سن وفات کے ذکر کا بھی اہتمام کیا۔ اس کے علاوہ بھی اہم معلومات ذکر کی ہیں۔ اس میں کل تراجم کا تذکرہ ہے 2498، 2498۔ یہ کتاب اس وقت دارالجیل بیروت سے طبع ہے، دارالجیل بیروت سے طبع ہے۔ تو بہرحال یہ جو میں نے 6 کتابیں عرض کر دی،
तो इन किताबों में अगर आपके पास दो किताबें हों तो ये काफ़ी हैं और दीगर की ज़रूरत नहीं पड़ती। नंबर एक ये अलजमो बैन रिजाल सहीहैन इब्न कैसरानी की, और नंबर दो ये अलमुगनी फ़ी मारिफत रिजाल सहीहैन ये उस्ताद अब्दुल फत्ताह महमूद की। तो यहाँ तक बात इस पर हो गई कि पहले वो किताबें थी जो सिर्फ सही बुखारी के रिजाल पर, फिर वो जो सही मुस्लिम के रिजाल पर, फिर वो जो बुखारी मुस्लिम दोनों के रिजाल पर। अब इसी तरह एक एक किताब लिखी गई है सुनन तिरमिज़ी अबू दाऊद नसाई और इब्ने माजे के रिजाल पर भी, तो उनके मैं नाम आरज़ कर देता हूँ। तो आप इसको ये उनवान दे सकते हैं सुनन अरबा के रिजाल पर लिखी गई किताबें, सुनन अरबा यानी सुनन अबी दाऊद, सुनन तिरमिज़ी, सुनन इब्ने माजा और सुनन नसाई, कि इनके रिजाल पर जो अलग किताबें हैं उनके नाम मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। आगे उनवान तो एक आएगा तफसीलन सिहाय सित्ता के रावियों पर लिखी गई किताबें, उसमें सिर्फ सिहाय सित्ता के रावी हैं वो तफसीलन आएंगे, तो उसमें छः की छः किताबों के रावियों के हालात एक साथ आते हैं। अब यहाँ सुनन अबी दाऊद के रिजाल पर जो किताब लिखी गई है वो एक ही है और उसका नाम है तस्मियतु शुयूख अबी दाऊद, तस्मियतु शुयूख अबी दाऊद सुलेमान इब्न अल अशअस सजिस्तानी। इसके मुसन्निफ़ अल्लामा हुसैन बिन मोहम्मद, हय्यानी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ा 498 हिजरी। इस किताब में इन्होंने सिर्फ इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह के शुयूख का तज़किरा किया और इसमें दो किताबों के इमाम अबू दाऊद के शुयूख हैं, एक सुनन अबी दाऊद के और दूसरा अल मरासील। इमाम अबू दाऊद की एक किताब है अल मरासील जिसमें इन्होंने मुरसल रिवायात ज़िक्र की। तो इन दोनों किताबों में जो इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह के शुयूख हैं उनका ज़िक्र इसमें है। तो ये किताब शेख ज़ियाद मोहम्मद मंसूर की तालीक और तहकीक के साथ मदीना मुनव्वरा से तबह। तो बहरहाल इस पर ये एक ही किताब लिखी गई है जो इस वक्त मतबूआ है। इसी तरह सुनन तिरमिज़ी के रिजाल पर अलग से एक किताब है, उसका नाम है रिजालु सुनन तिरमिज़ी। इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ अंसारी, इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ अंसारी, इसमें सुनन तिरमिज़ी के रिजाल हैं लेकिन ये किताब तबा नहीं है। इसका तज़किरा अर्रिसालतुल मुस्तत्रफा में है सफ़ा 208 पर। इसी तरह रिजालु सुनन नसाई, ये भी इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ अंसारी रहमतुल्लाह अलैह, इसमें भी सिर्फ सुनन नसाई के तराजिम का ज़िक्र है लेकिन ये भी तबा नहीं है। इस किताब का मख्तूता मकतबा ज़ाहिरिया दिमश्क में है, मकतबा ज़ाहिरिया दिमश्क में है। इसी तरह सुनन इब्ने माजे के रिजाल पर भी इस वक्त एक किताब है, वो इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह की है। किताब का नाम है अल मुजर्रद
فی اسماء رجال ابن ماجہ المجرد فی اسماء رجال ابن ماجہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 748 ہجری امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن ماجہ کے رجال کو طبقات پر ذکر کیا، طبقات کی ترتیب پر اس کتاب میں رجال کا ذکر ہے، اور یہ ایک جلد میں دکتور فیصل جوابرہ کی تعلیق کے ساتھ دار الرایہ ریاض سے طبع ہے، دار الرایہ ریاض سے طبع ہے۔ تو بہرحال یہ میں نے سنن اربعہ کے رجال پر جو کتابیں ایک ایک لکھی گئی ہیں اس کے نام بتائے۔ اسی طرح موطأ مالک بہت معروف کتاب ہے، اس کے رجال پر بھی اس وقت ایک کتاب موجود ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 179 ہجری 180، ان کے موطأ مالک کے رجال پر علامہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ متوفہ 911 ہجری، انہوں نے کتاب لکھی ہے اور اس کا نام ہے اسعاف المبطہ، اسعاف المبطہ برجال المعطہ، برجال المعطہ۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ متوفہ 911 ہجری۔ یہ کتاب حروف تہجی کی ترتیب پر ہے، اس میں راوی کا نام و نسب، کنیت اور لقب ذکر کرنے کے بعد چند معروف اساتذہ اور تلامذہ کا ذکر کرتے ہیں، پھر ائمہ جرح و تعدیل کے اقوال بیان کرتے ہیں۔ عموماً ایک یا دو ائمہ کے قول ذکر کرتے ہیں اور آخر میں سن وفات بھی بیان کرتے ہیں۔ یہ کتاب ایک جلد میں المکتبۃ التجاریہ، المکتبۃ التجاریہ سے طبع ہے۔ اس کتاب کے شروع میں علامہ سیوطی رحمہ اللہ کا بڑا مفید مقدمہ ہے، جس میں انہوں نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح، آپ کا مسلک، نقل روایت میں آپ کی احتیاط، شارحین موطأ کا ذکر اور اسی طرح موطأ کے تراجم کا تذکرہ کیا۔ تو بہرحال یہ ایک ہی کتاب ہے جو اس وقت موجود ہے، تو اگر کوئی ساتھی پڑھنا چاہے تو اس میں اس کے سامنے موطأ کے تراجم آ جائیں گے۔ تو بہرحال یہاں تک میری بات یہ ہو گئی، بخاری پر، مسلم پر، بخاری اور مسلم دونوں پر، سنن اربعہ پر اور موطأ مالک پر۔ کل کے درس میں اس سے آگے جیسے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الآثار کے رجال، شرح معانی الآثار کے رجال، موطأ امام محمد کے رجال، اور فقہائے اربعہ کی جو چار کتابیں ہیں معروف، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسند ابی حنیفہ ہے، امام مالک کی موطأ ہے، اور امام احمد کی مسند احمد ہے، امام شافعی کی سنن الشافعی ہے، ان کے رجال پر جو کتابیں ہیں انشاء